बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। 25 मई 2020 बरोज़ सोमवार सऊदी अरब की आज की कुछ अहम खबरें, अपडेट्स, इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करूंगा। आप सबसे रिक्वेस्ट है कि हमारी ये वीडियो लाइक लाजमी कर दें। सबसे पहले अपडेट शेयर करूंगा कि कर्फ्यू के जो 24 घंटे हैं, जो ईद के 4 दिन घर से बाहर कैसे निकल सकते हैं, ना सिर्फ इमरजेंसी में बल्कि वैसे भी अगर आपको घर से बाहर निकलने के लिए कोई सामान लेना हो तो कैसे आप घर से बाहर निकल सकते हैं। सऊदी हुकूमत की तरफ से क्या कुछ अपडेट है और आपको क्या कुछ करना है, आसान अल्फाज में आपको समझाऊंगा। सबसे पहले अपडेट बताता हूं कि सऊदी हुकूमत क्या कुछ कह रही है। वेब न्यूज़ सबक के मुताबिक तवक्कल ऐप के हवाले से कहा गया है कि सऊदी अरब के तमाम शहरों में 24 घंटे का कर्फ्यू नाफिज है। इस दौरान इलाज, मुआलजे या हंगामी हालत के अलावा मोहल्लों में सुपर स्टोर से अशियाए खुर्दनोश लेने के लिए आर्जी कर्फ्यू पास जारी करवाया जा सकता है। तवक्कल ऐप पर जारी की जाने वाली कर्फ्यू पास महदूद वक्त और मुकर्रर मकाम के लिए ही जारी किए जाते हैं। ऐप पर लॉग इन करने के बाद जारी किया जाने वाला कर्फ्यू पास मोबाइल पर अरसाल कर दिया जाता है, जिसे इस्तेमाल करते हुए मोहल्ले की दुकानों से अशियाए ज़रूरत ख़रीदना मुमकिन होगा। वज़ारत दाखिला की जानिब से इस हवाले से मज़ीद कहा गया है कि तवक्कल ऐप के ज़रिए सुबह 6 से दोपहर 3 बजे तक कर्फ्यू पास जारी किया जाता है। एक शख्स के लिए हफ्ते में ज़्यादा से ज़्यादा 4 घंटे या एक दिन में 1 घंटे के लिए ही कर्फ्यू पास जारी किया जाता है। अब अपडेट ये है कि जो कर्फ्यू पास आप जो हासिल कर सकते हैं तवक्कल ऐप के ज़रिए, कैसे आपको हासिल करना है और क्या कुछ इसका तरीक़ाकार है, सामने स्क्रीन पर आप देख रहे होंगे थंबनेल है। मैंने इस पर कंप्लीट वीडियो बनाई हुई है। ऊपर जो आपको आई का बटन नज़र आ रहा होगा, आप उस पर क्लिक करके वहां पर जो है वो आप जा सकते हैं और इजीली आप पूरा तरीक़ाकार देख सकते हैं कि कैसे आप कर्फ्यू पास हासिल कर सकते हैं। बहुत आसान तरीका है, किसी से आपको पूछने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब आते हैं बाकी सऊदी अरब की अपडेट्स की तरफ। हरम मक्की में एहतियाती तदाबीर के साथ ईद की नमाज। सख्त एहतियाती तदाबीर पर अमल करते हुए हरम मक्की में आज इतवार को ईद की नमाज अदा की गई है। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक मस्जिदुल हराम के इमाम शेख डॉक्टर सालेह बिन अब्दुल्ला ने नमाज ईद की इमामत के बाद खुतबा दिया। मस्जिदुल हराम को कोरोना वायरस से पाक रखने और अवामुन नास की सलामती के लिए हरम में नमाजियों की शिरकत मुअत्तल रखी गई है। खुतबा देते हुए शेख डॉक्टर सालेह बिन हमीद ने कोरोना वायरस से रोनमा होने वाले असबाब पर रोशनी डाली है। उन्होंने कहा है कि ये नन्ही मखलूक जो मुजरिद आंख से देखी भी नहीं जाती, मादा प्रस्त इंसान की बेबसी जाहिर कर रही है। जिन ममालिक ने असबाब इख्तियार करते हुए इसका मुकाबला किया है वो सबसे ज़्यादा महफूज हैं, जबकि जिन्होंने तसाहल से काम लिया उन्होंने अपनी अवाम की बड़ी तादाद को हलाकत में डाला है। 5 टन मंशियात स्मगल करने की कोशिश नाकाम। सऊदी अरब में रमज़ान के दौरान 5 टन मंशियात स्मगल करने की कोशिश नाकाम बना दी गई। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक सरहदी फोर्स के तर्जुमान लेफ्टिनेंट मुसफ़र बिन गनाम ने कहा है कि सऊदी अरब की बहरी सरहदों समेत जनूबी बर्री सरहद की दरअंदाजी और मंशियात स्मगल करने की कोशिश करने वाले 174 अफराद को गिरफ्तार किया गया है। गिरफ्तार शुदगान के कब्जे से मजमूई तौर पर 3 टन 288 किलोग्राम चर्स, जबकि 2 टन 40 किलो फात, नशा और पौधा जब्त किया गया है। गिरफ्तार शुदगान में 71 यमनी, 54 सऊदी, 43 एथोपियन और 6 सोमाली हैं। इन्हें ज़ाब्ते की कार्रवाई के बाद महकमा इंसदाद मंशियात के हवाले कर दिया गया। तर्जुमान ने बताया है कि स्मगलरों की गिरफ्तारी के बाज़ वाक़यात में ज़ख्मत भी हुई है, जिसके दौरान फायरिंग का तबादला हुआ है। उन्होंने कहा है कि वतन अजीज़ की सलामती के लिए सरहदी फोर्स हर वक्त चौकस है और दरअंदाजी की हर कोशिश को नाकाम बना दिया जाएगा। वतन अजीज़ में मंशियात स्मगल करने वालों से सख्ती से निपटा जाएगा। ये हमारे दुश्मन हैं जिनके साथ किसी तरह की नरमी नहीं होगी। कोरोना के मज़ीद 2399 केसेस की तस्दीक। सऊदी अरब में गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान 2399 अफराद में कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आने के बाद अब तक मजमूई मरीजों की कुल तादाद 72,560 हो गई है। वज़ारत सेहत के तर्जुमान डॉक्टर मोहम्मद अल अबद अल आली ने रियाज में योमिया प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान बताया कि 24 मई को मज़ीद 11 अफराद कोरोना की वजह से जान की बाजी हार गए। मुमलिकत में कोरोना वायरस से अब तक 390 अफराद हलाक हो चुके हैं। वेब न्यूज़ सबक के मुताबिक कोरोना से गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 2284 अफराद सेहतियाब हो चुके हैं। इस वबाई मर्ज से अब तक 43,520 अफराद शफायाब हो चुके हैं। वजारत की जानिब से जारी अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक तीसरे दिन भी रियाज में सबसे ज़्यादा मरीज़ों की तस्दीक हुई, जिनकी तादाद 742 रही, जबकि मक्का मुकरमा में 611,
جدہ میں 474، دمام میں 136، خبر میں 120، جبیل 82، مدینہ منورہ 69، طائف 25، قطیف 22، خلیس 19، حفوف 18، حائل 12، بریدہ 12، جبکہ دیگر شہروں میں بھی تعداد سنگل عدد میں رہی۔ ڈاکٹر العبد العالی نے مزید کہا کہ گزشتہ 24 گھنٹے کے اندر کورونا سے ہونے والی ہلاکتیں مکہ مکرمہ اور ریاض میں ہوئی۔ ہلاک ہونے والے 11 افراد میں ایک سعودی جبکہ 10 غیر ملکی ہیں، جن کا تعلق مختلف ممالک سے ہے۔ کرونا وائرس کی وجہ سے ہلاک ہونے والوں کی عمروں کے بارے میں ترجمان صحت کا کہنا تھا کہ جو افراد ہلاک ہوئے انہیں انتہائی نگہداشت کے یونٹ میں زیر علاج رکھا گیا تھا۔ ہلاک شدگان کی عمریں 30 سے 70 برس کے درمیان ہیں۔ ترجمان وزارت صحت کا کہنا ہے کہ عید الفطر کے موقع پر اس امر کو فراموش نہ کیا جائے کہ ہمیں آج بھی اس وبائی مرض کا سامنا ہے، جس کے لیے لازمی ہے کہ سماجی دوری کے اصول پر سختی سے عمل کیا جائے تاکہ اس وبائی مرض سے محفوظ رہ سکیں۔ ملکی معیشت میں بجٹ خسارے کو پورا کرنے کی صلاحیت ہے۔ سعودی وزیر خزانہ محمد الجد خان نے کہا ہے کہ دنیا بھر کو نئے کرونا وائرس کی وبا کا سامنا ہے، جس کی وجہ سے بے پناہ معاشی مسائل پیدا ہو رہے ہیں، تاہم سعودی عرب کی معیشت مستحکم ہے۔ ہم اس وبا سے پیدا ہونے والے بحران سے بخوبی نمٹنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ سعودی خبرساں ایجنسی SPA کے مطابق وزیر خزانہ نے عید الفطر کے موقع پر جاری بیان میں کہا ہے کہ عید الفطر کے بابرکت موقع پر ہم ہی نہیں بلکہ ساری دنیا کو اس وبائی مرض کا سامنا ہے۔ ان حالات میں دنیا بھر کو بے پناہ مشکلات کا سامنا ہے، تاہم سعودی حکومت نے اس وبا کا سامنا انتہائی حوصلے سے کیا ہے۔ حکومت کے نزدیک اولین ترجیح شہریوں اور غیر ملکیوں کی سلامتی ہے، جسے مد نظر رکھتے ہوئے لوگوں کی بنیادی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے جامع حکمت عملی مرتب کی گئی ہے۔ وزیر خزانہ نے مزید کہا کہ موجودہ حالات کے پیش نظر حکومت نے شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کی صحت کو ترجیح دینے کے ساتھ معاشی مسائل پر بھی بخوبی قابو پانے کے لیے مثالی اقدامات کرتے ہوئے معاشی طور پر متاثر ہونے والوں کو ریلیف پیکیج کا اعلان کیا تاکہ انہیں ان مشکل حالات سے نکالا جا سکے۔ الجد خان کے مطابق امدادی پیکیج کا بنیادی مقصد پرائیویٹ سیکٹر کی مدد کرتے ہوئے وہاں سعودی ملازمین کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے انشورنس اسکیم کا اعلان کیا گیا تاکہ متاثر ہونے والا نجی شعبہ اپنے ملازمین کو نوکریوں سے فارغ نہ کرے۔ ایوان شاہی سے جاری ہونے والے امدادی پیکیج کی وجہ سے نیشنل سوشل سیکورٹی کی جانب سے ملازمین کو تنخواہوں کی ادائیگی خصوصی فنڈ سے کی گئی۔ وزیر خزانہ کا کہنا تھا کہ مملکت کی معیشت آمدنی میں کمی اور بجٹ خسارے کو پورا کرنے کی بھرپور صلاحیت موجود ہے۔ سعودی شاہی محافظ 96 برس کی عمر میں انتقال کر گئے۔ سعودی عرب کے سابق حکمرانوں کے ذاتی محافظ سعدی 96 برس کی عمر میں انتقال کر گئے۔ العربیہ نیٹ کے مطابق سعدی سعودی عرب کے سابق کنگ خالد بن عبدالعزیز اور شاہ فہد بن عبدالعزیز کے محافظوں میں شامل رہے ہیں۔ اس سے قبل وہ بانی مملکت شاہ عبدالعزیز آل سعود کے ذاتی محافظوں کے دستے میں بھی شامل تھے۔ سعدی کے خدمات کا دور 45 برس سے زیادہ عرصے کا ہے۔ وہ کم عمری میں ہی شاہی خاندان کے محافظوں میں شامل ہو گئے تھے۔ انہوں نے سعودی عرب کی تاریخ کے مختلف ادوار دیکھے تھے۔ العربیہ نیٹ کے مطابق سعدی نے 17 برس کی عمر میں روزگار کی تلاش میں دیہی علاقے سے شہر کا رخ کیا۔ انہیں یہ معلوم نہ تھا کہ وہ شاہی خاندان میں سعودی عرب کے فرما رواؤں کے لیے خدمات انجام دیں گے۔ وہ 17 برس کی عمر میں عسکری شعبے بالخصوص شاہی محافظین کے ساتھ وابستہ ہو گئے۔ جلد ہی وہ شاہ عبدالعزیز کے ذاتی محافظین میں شامل ہو گئے۔ وہ مملکت کے بانی شاہ عبدالعزیز کی وفات تک ان کے ساتھ رہے۔ سعدی کو شاہ عبدالعزیز کے پوتوں کا بھی انتہائی اعتماد حاصل رہا ہے۔ سعدی نے شاہ فیصل بن عبدالعزیز کے ساتھ کام کیا اور ان کی وفات تک ساتھ رہے۔ شاہ خالد کے تخت پر بیٹھنے کے بعد انہوں نے سعدی کو ذاتی ساتھی بنا لیا۔ انہیں شاہ خالد بن عبدالعزیز کا بھرپور اعتماد حاصل تھا۔ شاہ خالد بن عبدالعزیز کی وفات کے بعد شاہ فہد بن عبدالعزیز کے دور میں بھی سعدی پر شاہی خاندان کا اعتماد بدستور قائم رہا۔ شاہ فہد نے بھی سعدی کو ذاتی محافظ کے طور پر اپنے ساتھ رکھا اور بیرونی دوروں پر بھی امرا لے جاتے رہے۔ اس طرح 45 برس تک خدمات انجام دینے کے بعد سعدی نے شاہ فہد بن عبدالعزیز سے درخواست کی کہ عمر رسیدہ ہو جانے کے سبب وہ خدمات جاری نہیں رکھ سکتے، جس کے بعد انہیں خدمات سے رخصتی دے دی گئی۔
تو ناظرین یہ تھی آج کی اپڈیٹ. امید کرتا ہوں کہ یہ اپڈیٹ آپ کو پسند آئی ہوگی. کسی بھی غلطی کی صورت میں کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار لازمی کریں. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.